TNN TV की बैनुल अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशा खान। नियाग्रा फॉल्स के करीब कनाडा और अमेरिका के दरमियान सरहदी पुल पर कार में धमाका हो गया। धमाके की जद में आकर 2 अफराद हलाक हो गए। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। नियाग्रा फॉल्स के करीब कनाडा और अमेरिका के दरमियान सरहदी पुल पर कार में धमाका हो गया। धमाके की जद में आकर 2 अफराद हलाक हो गए। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने पार्लियामेंट को आगाह करते हुए वाक़े को संजीदा सूरत हाल करार दिया। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने ऐलान किया है कि नियाग्रा फॉल्स के करीब कनाडा और अमेरिका की सरहद पर कार धमाका इंतहाई खतरनाक सूरत हाल है। ट्रूडो ने हाउस ऑफ कॉमन्स को बताया कि यह वाज़ेह है कि नियाग्रा फॉल्स के करीब ये बहुत खतरनाक सूरत हाल है। रैम्बो ब्रिज क्रॉसिंग पर एक कार में धमाका हुआ। अभी भी बहुत से सवालात बाकी हैं और हम जल्द अज जल्द जवाब हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। अमरीकी शहर नियाग्रा फॉल्स ने अपने फेसबुक पेज पर कहा कि रैम्बो ब्रिज को अगली इत्तला तक बंद कर दिया गया है। एक ऐनी शाहिद ने CBS को बताया कि उसने एक कार को 160 किलोमीटर से ज़ायद की रफ्तार से उड़ते हुए देखा। इस तेज रफ्तार से धमाके पर भी असर पड़ सकता था। बाद में पुल पर आग का गोला देखा गया। कनाडा के पब्लिक सिक्योरिटी मिनिस्टर डोमिनिक ली-ब्लिंक ने कहा है कि कनाडा और अमेरिका के लिए इस कदर अहमियत का हामिल इंफ्रास्ट्रक्चर पर इस किस्म का पुरतशद्दुद वाक़या सामने आना बाइसे तशवीश है। कैनेडियन पब्लिक सिक्योरिटी मिनिस्टर ने धमाके के ज़राए पर कोई कयास करने से इनकार कर दिया। अमरीकी के फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ने एक्स पर इस धमाके की तहकीकात का ऐलान कर दिया। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि इजराइल और हमास के दरमियान यरगमालियों के लिए जंग बंदी का मुआहदा देर पा अमन की जानिब एक अहम पहला कदम है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि इजराइल और हमास के दरमियान यरगमालियों के लिए जंग बंदी का मुआहदा देर पा अमन की जानिब एक अहम पहला कदम है। ट्रूडो ने पार्लियामेंट हिल पर सहाफ़ियों को बताया कि ये एक अहम पेशरफ्त है, लेकिन हमें अब पायदार अमन की तरफ जाने के लिए अपनी कोशिशों को दुगना करना होगा। ये इंसानी हमदर्दी का वक्फा वही है जिसका कनाडा और दूसरे हफ्तों से मुतालबा कर रहे हैं। ट्रूडो ने मजीद कहा कि बुध की सुबह होने वाली G20 रहनुमाओं के साथ एक कॉल के दौरान ये मुआहदा बड़ी हद तक सामने आया और उन्हें उम्मीद है कि इससे मजीद कैनेडियन गजा की पट्टी से निकल सकेंगे। 6 हफ्तों से जारी इजरायली फिजाई हमलों ने फ़लस्तीनी सरजमीन के बड़े हिस्से को तबाह कर दिया है। उन्होंने कहा कि ये यरगमालियों को बिलाखिर आज़ाद होने की इजाज़त देगा। ये गजा के शहरियों और मासूम लोगों तक पहुँचने के लिए काबिल कदर इंसानी इमदाद की इजाज़त देगा जिन्हें इसकी अशद ज़रूरत है। ये शहरियों की ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़ की इजाज़त देगा जिसमें उम्मीद है कि मज़ीद कैनेडियन और गैर मुल्की शहरियों को बाहर निकालना भी शामिल है। वो मिस्र और कतर ने अमरीका के साथ मिलकर इजराइल और हमास के दरमियान एक मुआहदे में सालिसी में मदद करने के बाद बात कर रहे थे, जिसमें हमास के 50 यरगमालियों को 4 दिनों में मरहलावार रिहा किया जाना है, जिसके बदले में हमास ने कहा था कि 150 फ़लस्तीनी कैदियों को रिहा किया जाएगा। इजरायली हुकूमत ने कहा कि वो रिहाई पाने वाले हर 10 यरगमालियों के लिए जंगबंदी में मजीद 1 दिन की तौसी करेगी, जबकि हमास वादा कर रही है कि इंसानी इमदाद ले जाने वाले सैकड़ों ट्रक बशमूल ईंधन को गजा में दाखिल होने दिया जाएगा। हमास, जिसे कनाडा एक दहशतगर्द तंजीम समझता है, ने एक बयान में कहा कि इस मुआहदे में गजा के जुनूब में 4 दिन के लिए हवाई ट्रैफिक की मुमानियत शामिल है, जहां से ज्यादातर लोग नकल मकानी कर चुके हैं। ग्लोबल अफेयर्स कनाडा ने कहा है कि एक कैनेडियन लापता है, लेकिन इस बात की तस्दीक नहीं करेगा कि आया उस शख्स को यरगमाल बनाया गया है। अमरीका ने वीकेंड पर एक बयान में कहा कि तकरीबन 240 यरगमालियों के ग्रुप में अमरीकी और कैनेडियन शहरी शामिल हैं। भारत ने कनाडा के लिए इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा खदमात दोबारा शुरू कर दी हैं। इंडियन हुकूमत की जानिब से BC में हरदीप सिंह निज्जार के कत्ल से हिंदुस्तान को जोड़ने के बाद वीज़ा खदमात रोक दी गई थी। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। भारत ने कनाडा के लिए इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा खदमात दोबारा शुरू कर दी हैं। हुकूमत की जानिब से BC में हरदीप सिंह निज्जार के कत्ल से हिंदुस्तान को जोड़ने के बाद वीज़ा खदमात रोक दी गई थी। सरकारी ज़राए के मुताबिक भारत ने गुज़िश्ता रोज़ कनाडा के शहरियों के लिए ई-वीज़ा दरख्वास्तें खोल दी। 2 माह कबल कनाडा में एक सिख रहनुमा के कत्ल के बाद सिफारती तनाज़ा पैदा होने के बाद भारत ने कनाडा के लिए वीज़ा सर्विस मुअत्तल कर दी थी। सरकारी ज़राए ने इस पेशरफ्त की तस्दीक की। इस इक़दाम से दोनों ममालिक के दरमियान तनाव में कमी आ सकती है, जिसने इल्ज़ाम तराशी की और एक दूसरे के सिफारतकारों को मुल्क बदर कर दिया और भारत की जानिब से कैनेडियन शहरियों पर वीज़ा पाबंदी मुतारिफ कराई गई। सितंबर में वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की जानिब से सुरे BC में हरदीप सिंह निज्जार के कत्ल में हिंदुस्तान के मुलविस होने के मोतबर इल्ज़ामात के कहने के बाद दोनों ममालिक के दरमियान सिफारती तनाज़ा शुरू हो गया है। ख्याल रहे कि दोनों ममालिक के दौरान सितंबर में उस वक्त हालात कशीदा हो गए थे जब कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कनाडा की पार्लियामेंट में कहा था
کہ ان کی حکومت کو وینکوور کے مضافات میں 45 سالہ سکھ علیحدگی پسند رہنما ہردیپ سنگھ نجار کے قتل میں بھارتی حکومت کے ملوث ہونے والے مصدقہ ثبوت ملے ہیں۔ کینیڈا میں سکھ علیحدگی پسند گروپوں کے بارے میں نئی دہلی کی تشویش نے مضبوط دفاعی اور تجارتی تعلقات برقرار رکھنے کے باوجود دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو طویل عرصے سے کشیدہ کر دیا ہے۔ گزشتہ ماہ بھارت نے پابندی میں نرمی کی اور کینیڈا کے شہریوں کے لیے داخلے، کاروبار، طبی اور کانفرنس ویزا کے لیے خدمات دوبارہ شروع کر دیں۔ اسرائیل نے کہا ہے کہ غزہ میں 4 روزہ جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی جمعے تک شروع نہیں ہوگی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ اسرائیل نے کہا ہے کہ غزہ میں 4 روزہ جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی جمعے تک شروع نہیں ہوگی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق اسرائیل کے قومی سلامتی کے مشیر نے کہا ہے کہ جنگ بندی کا آغاز جمعے کے روز سے ہوگا۔ اس سے پہلے کسی قیدی کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ قیدیوں کی رہائی کا آغاز اصل معاہدے کے مطابق ہوگا۔ عارضی جنگ بندی معاہدے کے تحت اسرائیل سے 150 فلسطینی خواتین اور بچوں کی رہائی کے بدلے حماس کی جانب سے 50 یرغمالی خواتین اور بچوں کو رہا کیا جائے گا۔ رپورٹس کے مطابق معاہدے میں غزہ کے لیے انسانی امداد اور ایندھن کی فراہمی بھی شامل ہے۔ توقع کے برعکس ایک اور اسرائیلی عہدیدار نے کہا کہ جھڑپوں کا سلسلہ جمعرات کو بھی نہیں رکے گا۔ دوسری جانب جنگ بندی کا معاہدہ طے پانے کے باوجود صہیونی فورسز فلسطینیوں کی نسل کشی کا سلسلہ جاری ہے۔ جبالیہ میں شدید بمباری سے ایک ہی خاندان کے 52 افراد شہید ہو گئے، جبکہ خان یونس میں بھی 10 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ غزہ میں صہیونی مظالم سے شہید فلسطینیوں کی مجموعی تعداد 15,000 سے تجاوز کر گئی۔ شہداء میں 6,000 سے زائد بچے اور 3,600 خواتین شامل ہیں، جبکہ 33,000 سے زائد زخمی ہوئے ہیں۔ 7 اکتوبر سے اب تک صہیونی فوج کے حملوں میں غزہ کا پورا انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا ہے اور اسپتال اور تعلیمی ادارے بھی کھنڈر بن چکے ہیں۔ غزہ میں 100 سے زائد فلسطینیوں کی لاشوں کو ایک اجتماعی قبر میں دفن کر دیا گیا۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق یہ لاشیں مبینہ طور پر الشفا اسپتال پر اسرائیلی قبضے کے بعد وہاں سے ملی تھیں۔ یہ لاشیں بری طرح گل سڑ گئی تھیں، جن میں خواتین اور بچوں کی لاشیں بھی شامل تھیں۔ ان لاشوں میں سے بعض بری جلی ہوئی تھیں، کچھ کو الیکٹرک شاک دیے گئے تھے اور کچھ دھماکے اور گولیوں سے بری طرح چھلنی تھیں۔ چہرے مست تھے اور شناخت ممکن نہ تھی۔ اسرائیل کے مسلسل حملوں میں طبی مراکز کے تباہ ہونے کے باعث صحت کا نظام درہم برہم ہو گیا ہے، جس کے باعث ان لاشوں کی سائنسی اور طبی بنیاد پر شناخت کا عمل بھی مکمل نہ ہو سکا تھا۔ یاد رہے کہ 7 اکتوبر سے غزہ پر جاری اسرائیلی بمباری میں شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 14,000 سے زائد ہو گئی ہے، جبکہ 25,000 سے زائد زخمی ہیں۔ شہید اور زخمی ہونے والوں میں نصف سے زیادہ تعداد خواتین اور بچوں کی ہے۔ وائٹ ہاؤس نے امریکہ میں خالصتان تحریک کے سکھ رہنما کے قتل کی بھارتی سازش ناکام بنانے کی تصدیق کرتے ہوئے نئی دہلی کو وارننگ بھی دے دی۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ وائٹ ہاؤس نے امریکہ میں خالصتان تحریک کے سکھ رہنما کے قتل کی بھارتی سازش ناکام بنانے کی تصدیق کرتے ہوئے نئی دہلی کو وارننگ بھی دے دی۔ بھارت پوری دنیا میں دہشت گردی میں ملوث نکلا۔ برطانوی اخبار فائنینشل ٹائمز کے مطابق امریکی حکام نے امریکہ میں سکھ علیحدگی پسند رہنما گرپتونت سنگھ پنو کے قتل کی سازش ناکام بنا دی۔ ترجمان وائٹ ہاؤس نے تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ بھارت نے امریکہ میں سکھ علیحدگی پسند کے قتل کا منصوبہ بنایا۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کا کہنا تھا کہ بھارتی حکومت سے اعلیٰ سطح پر معاملہ اٹھایا گیا ہے اور نئی دہلی کو وارننگ بھی دی گئی ہے۔ امریکی فیڈرل پروسیکیوٹر نے ڈسٹرکٹ کورٹ میں بھارتی سفارتکار کے خلاف فرد جرم عائد کر دی ہے۔ برطانوی اخبار کے مطابق امریکی حکام نے اپنی سرزمین پر سکھ علیحدگی پسند رہنما کو قتل کرنے کی سازش میں بھارت کے ملوث ہونے پر بھارت کو انتباہ جاری کر دیا ہے۔ بھارت کا نشانہ آزاد خالصتان تحریک کے رہنما گرپتونت سنگھ پنو تھے۔ بھارتی خفیہ ایجنسی ایران نے چند روز قبل ہی گرپتونت سنگھ پنو کے خلاف مقدمہ درج کیا تھا۔ بھارت نے گرپتونت سنگھ پنو پر الزام عائد کیا کہ انہوں نے رواں ماہ سوشل میڈیا پر شیئر کیے گئے ویڈیو پیغامات میں ایئر انڈیا کے مسافروں کو متنبہ کیا تھا کہ ان کی زندگیوں کو خطرہ ہے۔ اس حوالے سے ابھی تک بھارتی وزارت خارجہ نے امریکی انتباہ پر کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا۔ بھارت کو سفارتی انتباہ دینے کے علاوہ امریکی وفاقی استغاثہ نے نیو یارک کی ضلعی عدالت میں ایک مشتبہ شخص کے خلاف مہربند فرد جرم بھی دائر کی ہے۔ بھارت میں امریکی سفارت خانے کے ترجمان کا کہنا ہے وہ سفارتی قانون نافذ کرنے والے اداروں یا انٹیلیجنس امور پر ہونے والی بات چیت پر کوئی تبصرہ نہیں کرتے۔ گرپتونت سنگھ پنو کا کہنا ہے ان کا پیغام بھارتی قومی ایئر لائن کے بائیکاٹ کے لیے تھا، بم حملہ کرنے کے لیے نہیں۔ کینیڈا میں ہردیپ سنگھ نجار کا قتل کینیڈا کی خود مختاری کے لیے چیلنج تھا۔ امریکی سرزمین پر بھارتی ایجنٹس کی طرف سے میرے قتل کی سازش بھی امریکہ کی خود مختاری کے لیے چیلنج ہے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔